अस्सलाम वालेकुम। पंजाब की निगरान हुकूमत ने अल-अज़ीज़िया रेफरेंस केस में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की सज़ा मुअत्तल करके सवाब दारैन हासिल किया है। मैं इस व्लॉग में इंशाअल्लाह आपकी खिदमत में अपना तजिया पेश करूँगा और पाकिस्तान की अदालती तारीख के इस सियाह-तरीन दिन के हवाले से बात करके ज़्यादा सवाब दारैन हासिल करने की कोशिश करूँगा। इसके अलावा मियाँ साहब ने उसके बाद नैब की अदालत में भी हाज़िरी लगाकर कुछ मज़ीद सवाब दारैन हासिल किया है और मैं भी उस पर भी थोड़ा सा तजिया आपकी खिदमत में रखूँगा और मज़ीद सवाब दारैन हासिल करने की कोशिश करूँगा। बहुत ही खास व्लॉग है। व्लॉग शुरू करने से पहले आपसे हमेशा की तरह अर्ज करूंगा, लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और इस व्लॉग को शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपके सब्सक्राइब और शेयर करने से आप भी काफ़ी ज़्यादा सवाब दारैन हासिल करेंगे इंशाअल्लाह। मैं हूं इब्न सिकंदर खान। बहुत ही खास व्लॉग होने जा रहा है दोस्तों। आज इस्लामाबाद में बड़ी हलचल थी, रात को मरी में बड़ी हलचल थी। सर्द मौसम में मियाँ मोहम्मद शरीफ नवाज साहब अपने महल में, मरी के महल में तशरीफ़ फरमा हुए बड़े दिनों के बाद, और सर्दी में उन्होंने वहाँ पर बड़ा ज़बरदस्त एहतमाम किया हुआ था। बड़े बड़े आला दर्जे के खाने थे। सुनने में आया है कि बहुत ही करीबी लोग उनके हमरा थे वहाँ पर, जिनसे गपशप हुई रात को मरी के में, और वहाँ पर बड़े ख़ास किस्म के खाने तैयार किए गए। दिन को वो फिर सवेरे गए तो कुछ देर उन्होंने आराम फरमाया। इसहाक डार साहब के वो बंगला, जो जब वो मिनिस्टर थे तो उन्हें मिला था मिनिस्टर एनक्लेव में, तो बाकी तो 15 दिनों के बाद जब मिनिस्ट्री छूटती है तो बंगला खाली करवा दिया जाता है और 15 दिन के अंदर वो बंगला असूली तौर पर छोड़ना होता है। लेकिन मियाँ साहब और अपना इसहाक डार, मियाँ साहब का समदेई, मियाँ साहब का वजीर खजाना, तो उसको अभी तक नहीं निकाला। तो मिनिस्टर एनक्लेव का जो उसका बड़ा बंगला है वो अभी तक उसकी ज़ेर तसर्रुफ है। और मियाँ साहब ने भी आज वहाँ जाकर कुछ कैलूला फरमाया है, क्योंकि नाश्ते में मियाँ साहब ने छोटे अपना बकरे के पाए वगैरह भी सुनाए खा के सवाब दारैन हासिल किया था। अब यहाँ तक का के सवाब दारैन का ताल्लुक तो एक निजी बात है। अब यहाँ से आगे अदालती सवाब दारैन की बात करेंगे कि निगरान हुकूमत या हुकूमत भी हो, वो किसी को सजा दे या उसको मुअत्तल नहीं कर सकती। यहाँ पर मैंने कहा कि एक पाकिस्तान की सियासी तारीख का सियाह-तरीन दिन, इस हवाले से मैंने ये कहा कि निगरान हुकूमत ने अल-अज़ीज़िया रेफरेंस केस में मियाँ नवाज शरीफ की सजा को मुअत्तल किया है। अब ये अल-अज़ीज़िया जो केस था, ये बाकायदा 2017-18 में, और ये बनाया हुआ था आसफ अली जरदारी का, और ये केस था पुराना। इस केस में मियाँ नवाज शरीफ पर लाखों करोड़ों नहीं अरबों रुपए की करप्शन थी, मनी लॉन्ड्रिंग थी और अज़ीज़िया, और उसमें जिसका कि वो जवाब नहीं दे सके थे, और अदालत में बाकायदा वो केस प्रोसेस से मुकम्मल गुजरा। मियाँ साहब अदालतों में पेश हुए, उनके वकला पेश हुए, उन्होंने अपनी गवाहान पेश हुए। जो अदालतों का प्रोसीजर होता है सबको फॉलो करने के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, एक बड़ी अदालत ने, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ को 7 साल कैद की सजा सुनाई थी। और यही 7 साल कैद की सजा मियाँ साहब जब काटनी शुरू की तो उनको के प्लेटलेट्स कम हो गए, बीमारियां, दिल का मर्जा भी उनको लग था, दिन के उनकी धड़कन तेज आस्ते हो जाती थी। कुछ दिमागी बीमारियों का भी मरियम नवाज ने बाद में कहा कि उनका था, दिमाग की शरेयानें सूज गई थी, गुर्दे ठीक नहीं थे और वो भी काम सही नहीं कर रहे थे। बेतहाशा बीमारियां थी और कोई जानलेवा बीमारियां थी। लेकिन मियाँ साहब उन बीमारियों का माशाल्लाह वो बहुत स्ट्रांग हैं। बीमारियों के खिलाफ उन्होंने ज़बरदस्त रेजिस्ट किया, और रेजिस्ट क्या किया कि वो 50 रुपए के मचकले पर शहबाज शरीफ की ज़मानत पर उनको छोड़ा गया। और उस वक्त के हुक्मरानों ने भी अपनी खुसूसी राय की, इमरान खान की हुकूमत ने, PTI की हुकूमत ने, कि मियाँ नवाज शरीफ को, एक कन्विक्टेड क्रिमिनल को, मुजरम को सजा हो रही थी, वो सजा काट रहा था, तो उसकी सजा को मुअत्तल करते हुए, बल्कि मुअत्तल नहीं किया गया, उसे रिलीफ दिया गया
اور اسے لندن بھیجا گیا 4 ہفتے کے لیے۔ میاں محمد نواز شریف صاحب لندن میں جا کے اترے، بالکل صحت مند ہو گئے ماشاءاللہ، دوڑتے اچھلتے کھاتے پیتے، وہاں پر انہوں نے خوب عیاشیوں کی زندگی گزاری۔ زیادہ ٹائم ان کا لندن کے ریسٹورنٹوں میں گزرا، پارکوں میں گھومے ٹہلے، پتہ نہیں اور میں باریکیوں میں جانا نہیں چاہتا۔ تو انہوں نے بھرپور زندگی گزاری، سیاسی ایکٹیویٹیز بھی جاری نہیں، اور وہ ہٹے کٹے وہاں پر لندن میں رہے، اور ہٹے کٹے اب واپس پہنچے ہیں پاکستان۔ کسی نگران حکومت کو یا کسی حکومت کو بھی ایک کنوکٹڈ مجرم کو اس کو وہ عدالت تو ریلیف دے سکتی ہے، تو چاہیے تو یہ تھا کہ میاں محمد نواز شریف عدالت کے سامنے سرنڈر کرتے، اور عدالت بھی اسے ایک بار جیل ضرور لے کے جاتی کہ وہ اشتہاری تھا، اور بھگوڑا اسے آپ کہتے ہیں جو لفظ، یہ غیر مناسب لفظ نہیں ہوگا، بھگوڑا ہے کہ وہ عدالت کو دھوکہ دے کے ملک کی اسٹیٹ کو، حکمرانوں کو دھوکہ دے کے ملک سے بھاگنے والا آدمی اب واپس آیا، ہاتھے چڑھائے، اسے پکڑو جیل میں ڈالو۔ اب ایک عام غریب آدمی انصاف پر کیا یقین کرے گا؟ کوئی مظلوم اس ملک کے طرز انصاف پر کیا یقین کرے گا کہ وہ کنوکٹڈ مجرم جو کہ 7 سال قید کاٹ رہا تھا، ملک کی ایک معزز عدالت کے ججز نے اچھی طرح سے اس کا کیس دے کے اسے سزا دی تھی، وہ کہتے ہیں میاں صاحب اقامہ پہ پکڑا گیا، اقامہ کی سزا نہیں تھی، العزیزیہ جو ریفرنس تھا اس پہ اسے سزا ملی تھی۔ اس کے علاوہ رمضان شوگر کے مل کے کیس ہیں، منی لانڈرنگ کے بے تاشر کیسز ہیں، میں ان کی بات نہیں کرتا، اس وقت میں اس کیس کی بات کرتا ہوں۔ دوسری بات، شہباز شریف جاتے جاتے فضل الرحمان اور زرداری سب کو قلعہ ٹھوک کے گیا ہے، اور اب وہ بھی سارے چھٹپٹائے ہوئے دیوانے ہو گئے ہیں۔ سراج الحق صاحب کی ابھی پیرس کانفرنس چل رہی تھی، سراج الحق صاحب بھی پریشان تھے۔ عمران خان کو توشہ خانہ کی ایک گھڑی کے کیس کے لیے بار بار حاضری عدالتوں میں لگانی پڑی، اور وہ کس طرح حاضر ہوتا تھا اس کے مقابلے میں آج نواز شریف ایک عدالت میں حاضر ہوا، پھر دوسری عدالت میں نیب سے وہ گیا ادھر اسلام آباد ہائی کورٹ سرنڈر کرنے کے لیے، اور سرنڈر کرنے سے پہلے پنجاب حکومت نے اس کی سزا، اب سرنڈر کرنے کی تو بات ہی نہیں ہے، تمہاری سزا ہو گئی ہے، ختم، اپنی بیٹی کو لو۔ اور آج کل سنا ہے ہیلی کاپٹر بھی، وہ جنگی ترین کا سنا ہے ہیلی کاپٹر ہے جس پہ وہ نواز شریف گیا تھا، یا میں نے سنا ہے کہ وہ جنگی ترین کا ہے، ادھر میڈیا پر یہ آ رہا ہے، تو اس میں اپنی بیٹی کو لے کے جھولے جھولو۔ عمران خان بھی عمران خان ایک سرکاری ہیلی کاپٹر یوز کرتا تھا، سر ایک جگہ سے دوسری جگہ موو کرنے کے لیے، ملک کے وزیر اعظم تھا وہ، تو اس پہ بڑی سولی تھی، بڑی پوسٹیں آیا کرتی تھیں، ٹویٹر پہ ایک شور ہنگامہ برپا ہوتا تھا کہ یہ ہیلی کاپٹر کیوں یوز کرتا ہے، یہ گھوڑے پہ بیٹھ کے پارلیمنٹ ہاؤس کیوں نہیں جاتا۔ تو آج مریم نواز اور نواز شریف بھی ہیلی کاپٹر پر جھولے جھول رہے ہیں، ثواب دارین حاصل کر رہے ہیں۔ تو پاکستانی کی آخر میں سنجیدہ بات یہ کروں گا، یہ مذاق میں نے آپ کا دل پشوری کرنے کے لیے بیچ میں طنز مزاح ہوتا ہے۔ اب کیا سمجھتے ہیں کہ اس ملک میں انصاف کا یہ معیار ہوتا ہے؟ کسی مہذب معاشرے میں اس طرح انصاف ہوتا ہے؟ اب اپنے بارے میں آپ سوچئے، ہم جائیں تو یا اللہ ہم جائیں کہاں؟ ہمارے اوپر اگر کوئی آفت آن پڑے، ہم تو کوئی ایسا کنوکٹڈ جرائم ہم نے کیے بھی نہیں ہے، لیکن ہمارے اوپر اگر کوئی سزا آن پڑے یا کوئی ایسی بات ہو جائے میرے دوستو، تو ہمارے مسائل کا حل کون کرے گا؟ ہمارے ساتھ انصاف کوئی کرے گا تو کیسے کرے گا؟ تو اس حوالے سے میں تھوڑا پریشان بھی ہوں۔ اپنے فیڈ بیک میں مجھے بتائیے گا کہ آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں کہ یہ جو کچھ ہوا ہے، آج کی جو عدالتی پروسیڈنگ تھیں، اس کے بارے میں مجھے آپ کی رائے کا انتظار رہے گا۔ مجھے آپ کے فیڈ بیک سے حوصلہ بھی ملتا ہے اور اچھا کام کرنے کا جذبہ بھی پیدا ہوتا ہے۔ میں تھینکفل ہوں، مجھے کچھ سبسکرائبر ملے ہیں گزشتہ 2-3 دن سے آئے ہیں، میں آپ سب کو بہت تھینکفل ہوں۔ میں ان کا بھی تھینکفل ہوں جو اپریشیٹ کرتے ہیں، اور اپنے نقادوں کا، اپنے کرٹکس کا میں اور زیادہ تھینکفل ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا محافظ و نگہباں ہو، اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کا محافظ و نگہباں ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔